ट्रैवलिंग करने लगे हैं हम 1500 से लेकर 2000 तक। हर चीज़ को देखेंगे, हर वाक़े की डिटेल में जाएंगे। इस सीरीज़ को हमने 4 हिस्सों में बांटा हुआ है। तो चलते हैं पहले एपिसोड की तरफ। 1853 ऑटोमन एम्पायर सल्तनत उस्मानिया अपने आप को एक्सटेंड करने जा रही है बड़े लेवल के ऊपर। इसके लिए जो सबसे अहम किरदार आता है वो सुल्तान सलीम अव्वल का है, जो सुल्तान द मैग्निफिसेंट के अब्बा जान है। ये अपनी सल्तनत को एपेक्स ऑफ हाइट पे लेके जाना चाहते हैं। इसके लिए एक शाफी खिलाफत के खिलाफ लड़ाई भी लड़ते हैं, जो कि एक शिया सल्तनत होती है। इसके खिलाफ उनको कामयाबी मिलती है और वो अपनी एम्पायर को एक्सटेंड करते हैं। इराक से लेकर मक्का, मदीना और जेरूसलम जैसे अहम इलाके भी सल्तनत उस्मानिया के अंडर आ जाते हैं और बहुत ही जल्द सल्तनत उस्मानिया अपने आप को सुन्नी खिलाफत का अहल समझने लग जाती है। इसके बाद आते हैं सुल्तान द मैग्निफिसेंट, द ग्रेट, द कॉन्करर। ये अपनी सल्तनत को बहुत आगे लेके जाते हैं और ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के ऊपर फोकस करते हैं, बल्कान के इलाके में। इसके लिए वो सबसे पहले 1521 में जब उनके रेन को सिर्फ 1 साल हुआ होता है, वो बलगराद के किले के ऊपर हमला करते हैं और बलगराद का ईस्टर्न यूरोपियन इलाका उनके कब्जे में आ जाता है। इसके बाद वो यही नहीं रुकते, 1529 के अंदर वो और यूरोप के अंदर चले जाते हैं। ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री हंगरी के ऊपर कब्जा कर लेते हैं और उसके शहर वियना के ऊपर भी कब्जा करना चाहते हैं 1529 के अंदर। लेकिन वहाँ की शदीद सर्दी और वहाँ के एक्सट्रीम वेदर की वजह से उनकी आर्मी को वापस आना पड़ता है। लेकिन वहाँ उनकी आर्मी वहाँ पे कॉफ़ी छोड़ देती है, जो कि पूरे यूरोप के अंदर आज पूरी कॉफ़ी पी जाती है हर तरफ। इसके साथ साथ सुल्तान द मैग्निफिसेंट ने अपनी एम्पायर को और ज़्यादा एक्सटेंड किया, फ्रांस के साथ दोस्ती बढ़ाई ताकि वो हैज़नबर्ग एम्पायर को और ज़्यादा डिफीट कर सके। सुल्तान द मैग्निफिसेंट का दौर बहुत ही अजीम दौर समझा जाता है, क्योंकि इस सल्तनत ने उनकी के दौर में यूरोपियन कंट्रीज को कॉन्कर किया। उसके बाद कोई भी खलीफा ऐसा नहीं आ सका जो कि यूरोपियन कंट्रीज को जाके इस तरह कॉन्कर कर सके। इसके बाद खुर्रम सुल्तान अपने बेटे सलीम को बादशाह बनवाना चाहती है। उनके बेटे सलीम बादशाह बनते हैं। उन्हें 1571 में यूरोपियंस के हाथों शिकस्त हो जाती है बैटल ऑफ लीपातो में। उसके अंदर उनको इतनी बुरी शिकस्त होती है कि ऑटोमन आर्मी इतनी बुरी तरह डिफीट होती है कि उसके बाद वो यूरोपियन पावर्स के मुकाबले ही नहीं आ सके। अगर दौर की बात की जाए तो ऑटोमन एम्पायर एक शानदार दौर, लेकिन सुल्तान खुद भी शायरी के बहुत शौकीन थे। सुल्तान मैग्निफिसेंट ने उस जैसे एक्सट्रीम मजहबी कल्चर के अंदर भी शायरी को उस तरह प्रमोट किया कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। साथ ही साथ उन्होंने बहुत सारे मस्जिदें और मदरसे बनाए जिनके अंदर तालीम दी जाने लगी और इस्तांबुल शहर को और पाया तख्त को एक शानदार मुकाम पे एक्सटेंड कर दी। सफावीद खिलाफे, ये जो ईरान के अंदर बेस्ड थी और ये शिया इस्लाम पे बेस्ड थी। शिया इस्लाम ये इस तरह मानते हैं कि इस खिलाफत सिर्फ हज़रत अली के ख़ानदान के अंदर है और अहले बैत के अंदर है, जो कि ऑर्थोडॉक्स था सुन्नी इस्लाम के। इसी वजह से सल्तनत उस्मानिया और शफाफियत खिलाफत के दरमियान कभी भी दोस्ती नहीं हो सकी। इसीलिए शफाफियत खिलाफत ने हर तरह से कोशिश की कि वह सल्तनत उस्मानिया को कॉन्कर कर दे और सल्तनत उस्मानिया ने भी हर तरह से कोशिश की वो शफाफियत खिलाफत को ख़त्म कर दे। इसलिए सुल्तान सलीम अव्वल ने भी इस मामले को बहुत आगे लेके गए। उसके बाद सुल्तान द मैग्निफिसेंट ने भी इस मामले को हल करने की कोशिश की, लेकिन 1555 में उन्हें इलाके से जाना पड़ा क्योंकि सल्तनत उस्मानिया ने कॉन्कर किया था शफाफियत खिलाफत से, क्योंकि वो उस पर होल्ड ना कर सके। लेकिन उसके बाद जो पोर्ट्स वगैरह थी वो उनके कब्जे में आ चुकी थी। शफाफियत खिलाफत अपने आप को बहुत ज़्यादा एक्सटेंड कर रही थी, लेकिन सल्तनत उस्मानिया ने या ऑटोमन एम्पायर ने कभी भी कोशिश नहीं की कि वो अपनी मेजॉरिटी या उनकी ज़बान को ख़त्म कर दें। अरब मेजॉरिटी में थे, लेकिन उन्हें भी अपनी ज़बान को फैलाने की इजाज़त थी। शफाफियत खिलाफत में सबसे बड़ा नाम आता है शाह अब्बास का। शाह अब्बास वो रूलर थे जिन्होंने शफाफियत खिलाफत को बहुत कुछ दिया, लेकिन शफाफियत खिलाफत इस बात में नाकाम थी कि वो सिर्फ ईरान तक महदूद थी। सुल्तान मैग्निफिसेंट की जब डेथ होती है तो पावर वैक्यूम आ जाता है ऑटोमन एम्पायर में। इस बात का फायदा उठाते हैं शाह अब्बास
اور حملہ کر دیتے ہیں آٹومن امپائر پہ. وہاں سے ہیزلبرگ امپائر بھی سلطان سلیم کے اوپر دوم کے اوپر حملہ کر دیتی ہے. تو ٹوٹ اور بیٹل کے نتیجے میں عراق سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے سلطنت عثمانیہ. اس کے بعد 1623 میں اب سلطنت عثمانیہ پاور پہ آ جاتی ہے اور شاہ عباس مر جاتے ہیں. اسی بعد دوبارہ وہ علاقے واپس لے لیے جاتے ہیں. شفیع خلافت نے بہت کچھ دیا اپنے لوگوں کو. فارسی زبان شفیع خلافت کا ایک بہت بڑا مقام ہے. اس کے بعد پولو شطرنج بھی پہلی دفعہ اسی سلطنت کے اندر قائم ہوئی. اس کے بعد بہت سا رومانٹک انداز اور فارسی زبان باقی سلطنت عثمانیہ میں اور مغلوں میں اتنا جائز نہیں تھا، لیکن وہاں پہ رومانٹک سزم بہت ہائی پہ تھا جو کہ کسی اسلامی اسٹیٹ کے اندر ممنوع سمجھا جاتا تھا. اس کے بعد شفیع خلافت بھی اپنے ہائٹ کو نہ پہنچ سکی کیونکہ شاہ عباس کا 5 بیٹوں میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں تھا جو اپنی امپائر کو اس لیول پہ ایکسٹینڈ کر پائے. اسی لیے 1700 میں افغانستان کے کچھ لوگ کانکر کر لیتے ہیں ایران کو اور نادر شاہ کی اسیسینیشن ہو جاتی ہے اور شفیع خلافت ختم ہو جاتی ہے. رینیسنس پیریڈ اور میڈیویل پیریڈ. رینیسنس پیریڈ وہی پیریڈ ہے جب بہت سارے انٹلیکچوئل پیدا ہونا شروع ہو گئے. میں بھی ترقی کی، فرانس کے اندر بھی ترقی ہوئی. انگلش میں تو ولیم شیکسپیئر نے ڈراماز بنانے شروع کر دیے جس کے اندر ایک کریکٹر دکھایا جاتا ہے انسان کا جو کہ برائی بھی کرتا ہے اور اچھائی بھی کرتا ہے اور الزام شیطان پہ لگا دیتا ہے. یہ اس بات کا تصور تھا کہ اچھائی اور برائی انسان کے اندر ہوتی ہے، نہ کہ کسی سوسائٹی کو پابند کر دینا کہ تم اچھائی کرو یا برائی کرو. مارٹن لوتھر 1517 کے اندر چرچ سے بروک اپ کر لیتا. وہ چرچ کے اوپر 95 تھیسز بائبل کے اندر سے نکال کے چرچ کے سامنے پیش کر دیتے. وہ کہتے ہیں سلویشن یا بخشش صرف خدا کی طرف سے ہو سکتی ہے اگر ہم اچھے کام کریں یا برے کام کریں.
एडवांसमेंट भी आती रही, बहुत से लोगों ने आते आते इस ख्यालात को और ज़्यादा फैलाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से यूरोपियन सोसाइटी जो कि प्योर रिलीजियस थी अब सेकुलर बनती जा रही है, क्योंकि वो जानती है कि हर एक को हकूक हासिल है कि वो जैसा चाहे अपनी ज़िंदगी को टेस्ट कर सकता है। सल्तनत उस्मानिया ने बहुत सारे टैक्स लगा रखे थे यूरोपियंस के ऊपर, वो एशिया आने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ता था, इस बात से वो बहुत ज़्यादा तंग थे। तो सबसे पहले पोर्टुगल, जिधर से रोनाल्डो भी है, उन्होंने बाहर जाने का फैसला किया और दुनिया को एक्सप्लोर करने का फैसला किया, बल्कि मेरे ख्याल से लूट मार का फैसला किया। सबसे पहले इन्होंने अफ्रीका में एल्गोलिया और मुम्बासा के इलाकों में, क्योंकि वो अफ्रीकन्स थे, उनको कॉन्कर किया और उनसे बहुत सारा माल लूटा और गुलाम भी बनाया, और अगर पोर्ट्स बना ली तिजारत के लिए जहाँ से आ जा सके। सबसे पहले मोंसी डिगामा 1498 में इंडियन ओशन में भी आ चुके थे, यूरोपियन कश्तियाँ हर तरफ मूव कर रहे थे। साथ ही साथ एलिजाबेथ और उनके हस्बैंड मुसलमानों को स्पेन से निकाल चुके थे, तो उन्होंने भी कश्तियाँ बनाना शुरू कर दी, और कोलंबस भी एशिया में आना चाहता था, लेकिन एशिया में आते आते उसकी कश्तियाँ इंडीज के इलाके में जाती। बाद में लोगों को पता लगता है ये तो एक अलग कॉन्टिनेंट है, एक नया कॉन्टिनेंट दुनिया में दरियाफ्त हो चुका है। ये कॉन्टिनेंट इस दुनिया से बहुत सारी आइस एजेस से अलग हो चुका था, लेकिन लोगों को पता ही नहीं था कि एक अलग कॉन्टिनेंट भी एग्जिस्ट करता है। इस कॉन्टिनेंट के अंदर आते ही स्पेन के लोगों ने इन अनपढ़ लोगों के ऊपर हुक्मरानी करना शुरू कर दी, क्योंकि इन लोगों को इतनी एजुकेशन नहीं थी। इस दुनिया वाले लोगों को बहुत ज़्यादा ही कुछ एजुकेशन थी। पोर्तुगल ने बहुत सारी और भी कॉलोनियाँ बनाना शुरू कर दी, और स्पेन भी पीछे नहीं रहा। यहाँ से शुरू होता है यूरोपियन लूट मार और दुनिया को कॉन्कर करने का जज्बा, गॉड, गोल्ड एंड ग्लोरी। यहाँ पे ये रुके नहीं। स्पेन और पोर्तुगल और स्पेन ने तो उन इलाकों पे कब्जा करना शुरू कर दिया, और एक बहुत बड़ी फाइट भी लड़ी, जिसकी वजह से स्पेन के कब्जे में पूरा वेस्टर्न हेमिस्फीयर ही हो गया था। तो इसके पीछे कहाँ रहती बाकी यूरोपियन पावर्स। प्रोटेस्टेंट मजहब के फैलते ही इंग्लैंड और फ्रांस में लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी थी। अभी वो लोग जागे नहीं थे, वो अपनी लड़ाइयाँ समेटने में ही लगे हुए थे। लुइस और इंग्लैंड के हेनरी IV अपने कंट्री को स्टेबलाइज कर देते, और डच भी कहाँ पीछे रहते। 1650s के बाद डच ने भी, फ्रांस ने भी और इंग्लैंड ने भी कॉलोनियाँ बनाना शुरू कर दी स्पेन और पोर्चुगल के साथ, और आस्ता आस्ता स्पेन की पावर भी कम होती जाती है, और सिर्फ डच लोग यानी नीदरलैंड्स के रहने वाले और अंग्रेज और फ्रांस ही वो पावर्स रह जाती हैं जो पूरी दुनिया पे अपना कंट्रोल करना शुरू कर देती है। फिलिपीन के बारे में आपको बताता चलूँ कि जिसका नाम फिलिपिनो था। फिलिपिनो एक स्पेनिश जुबान का लफ्ज़ है, और फिलिपाइन के अंदर आज भी कैथोलिक मज़हब है, बल्कि उसके साथ जो मलेशिया, इंडोनेशिया है वहाँ पे इस्लाम है, लेकिन फिलिपिनो वहाँ पे स्पेनिश लोग रहते थे, और उन्होंने सारे इलाके को कैथोलिक कर दिया। एशिया के अंदर आता है, लेकिन वो पूरा कैथोलिक मज़हब है। साथ ही साथ 18वीं, 19वीं और फिर 20वीं सदी के शुरू तक डच कंट्रोल ही रहा, श्रीलंका के अंदर भी और मलेशिया के अंदर भी। अब स्लेव ट्रेडिंग शुरू होगी। अफ्रीका से बहुत से काले लोग जो कि जिस्मात में बहुत ताकतवर थे, उन्हें अब अमेरिका लेके जाया जाता और फसलें उगाई जाती, जिसमें बहुत सारी फसलें थी। इसीलिए आपने देखा होगा कि अमेरिकन कल्चर में आज भी बहुत सारे ब्लैक पीपल पाए जाते हैं। अब बात करते हैं मुगल डायनेस्टी की और आते हैं अपने इंडिया और सब कॉन्टिनेंट में। यहाँ पे मुगल डायनेस्टी की बात करते हैं। बाबर बचपन से ही शौक रखते थे कि वो हिंदुस्तान को फतह करेंगे। बहुत ही छोटे से इलाके के अंदर
پیدا ہوتے ہیں 1500 ایک بیٹل کے اندر افغان کنگ کو ہرا دیتے ہیں. یہ ہوتی ہے بیٹل آف پانی پت, جس کے اندر وہ دلی اور آگرہ پہ اپنا راج برقرار کر لیتے ہیں. اس کے بعد ان کے بیٹے ہمایوں, وہ اتنے اچھے رولر ثابت نہیں ہوتے. اس کے بعد ان کے بیٹے اکبر, جن کے اندر اپنے دادا کی بہت ساری کوالٹیز پائی جاتی ہیں. اکبر کو بہت اچھا رولر سمجھا جاتا ہے پورے ہندوستان کے اندر. انہوں نے ہندو لوگوں کے ساتھ بھی بہت اچھا سلوک کیا, ڈائنیسٹی کے لوگوں کو خوش رکھا. اکبر نے ساتھ ہی ساتھ سیکنڈ بیٹل آف پانی پت بھی لڑی, جس میں انہوں نے دوبارہ افغانیوں کو شکست دی اور افغانستان کے بہت سے علاقے دوبارہ ریگین کیے اور مغل ڈائنیسٹی کو اپنی اونچائیوں پہ پہنچا دیا. اس کے بعد بات کرتے ہیں شاہ جہاں کی, جس نے تاج محل بنایا. اس کے بعد ان کے بیٹے اورنگزیب. اورنگزیب کا رویہ اپنی رعایا کے ساتھ تو اچھا تھا, مسلم رعایا کے ساتھ, لیکن ہندو رعایا کے ساتھ ان کا بیہیویئر بالکل اچھا نہیں تھا. ساتھ ہی ساتھ جو اس وقت یورپین لوگ تھے وہ مغل کو بہت اچھا سمجھتے تھے, لیکن اورنگزیب عالمگیر کے فسادات ہندوؤں کے اوپر اور ٹیمپلز گرانے کی وجہ سے یہ سب کچھ متم پوش ہو گیا, جس کی وجہ سے مغل امپائر اپنا قبضہ برقرار نہیں رکھ سکے. اسی وجہ سے بعد میں یورپین پاورز اتنی طاقتور ہوگی کہ انہوں نے ہندوستان پہ قبضہ ہی کر لیا. پہلے چائنا منگول کے کنٹرول میں تھا 1300 کے بعد, لیکن انہوں نے چائنا کی, اس کے دوسرے جو رولر تھے انہوں نے تو گریٹ چائنا وال بنائی, جو کہ کلوزڈ سٹی مانا جاتا ہے آج تک دنیا کا. چائنا وائٹ کنٹری تھی ایشیا کے اندر, جس کا لٹریچر اور ڈرامہ بھی مشہور تھا. ڈرامہ اس وقت جب یورپین کلچر میں تھا تو چائنیز میں تب بھی شروع ہو چکا تھا. چائنا بہت آگے تھا, لیکن مغلوں کے پاس نیوی نہیں تھی, لیکن چائنیز کے پاس تو نیوی بھی تھی. ان کی نیوی وقت کے ساتھ ساتھ کمزور بھی ہوتی ہے, کیونکہ اس میں ایڈوانسمنٹ بالکل نہیں تھی. کبھی نہیں تھا کہ ہم نے جا کے دوسرے ملکوں کو کانکر کر کے ان کے مال پہ قبضہ کرنا ہے, بلکہ ان کا موٹیو تھا چائنیز شہرت کو پروموٹ دینا ہے. کوئن ڈائنیسٹی آ گئی, جو کہ چائنا کی سب سے بڑی ڈائنیسٹی مانی جاتی ہے. اس ڈائنیسٹی نے سب سے زیادہ رقبے پہ حکمرانی کی اور اس کو بہت زیادہ ڈیولپ کیا. بڑھتے بڑھتے چائنا ڈکریز کی طرف آنے لگا, بھی یورپینز پاور کے نیچے اپنی ہمت ہار گیا اور چائنا بھی یورپینز پاور کے درمیان بٹ گیا. جاپان پہ کامپورا کا قبضہ تھا. اس ڈائنیسٹی ختم ہوگی 12ویں صدی کے بعد. اس کے بعد اسکائی ڈائنیسٹی ہے. جاپان بہت ڈیفرنٹ تھا باقی کلچر سے. جاپان بہت سارا کاپر ایکسپورٹ کرتا تھا اور چائنا سے اس کی ٹریڈ بہت اچھی ہو گئی تھی, اور چائنا کی ٹریڈ بھی جاپان سے بہت اچھی ہو گئی تھی. لیکن وقت گزرتے ساتھ ساتھ جاپان کلچر گرو کر رہا تھا اور پرتگیز اور پرتگال کی بہت ساری شپس چائنا میں آ گئی تھی. چائنا میں بھی انہوں نے بہت ساری مشنریز نے کرسچینیٹی کو پھیلانے کا سمجھوتا کیا ہوا تھا. ادھر بھی بات سے پیچھے نہیں ہٹے. جاپان میں مشنریز کرسچینیٹی کو پھیلاتے تھے. اس بات کا فائدہ اٹھایا وہاں کے کنگ نے اور یورپین ٹیکنالوجی حاصل کی, جس میں ان کا بہت سارا ایڈوانسڈ اسلحہ اور بہت ساری جنگی ترکیبیں یورپین سے حاصل کر کے کوریا پہ قبضہ بھی کرنے کی کوشش کی اور کوریا کے اوپر اٹیک بھی کر دیا انہوں نے. اس بات کو دیکھتے دیکھتے انہوں نے دیکھا کہ پرتگیز کی کرسچینیٹی تو بہت زیادہ جاپان میں پھیل رہی ہے, تو انہوں نے جاپان کو آئسولیشن موڈ میں ڈال دیا. اب جاپان کسی بھی یورپین شپ کو اپنے ساحل پہ آنے نہیں دیتا تھا. صرف ڈچ لوگوں کو آنے کی اجازت تھی کیونکہ وہ پروٹسٹنٹس تھے اور ان کا کوئی موٹیو نہیں تھا اپنے ریلیجن کو پھیلانے کا. جاپان پیپر میں بہت آگے تھا. پیپر جو کہ بعد میں پرنٹنگ مشین یورپ میں بعد میں آئی 18ویں 20ویں صدی کے اندر, وہ جاپان کے اندر پہلے ہی موجود تھی. جاپان کے لوگ بہت ساری پینٹنگ بھی کرتے تھے اور کراتے ان کے جو تھے وہ پوری جاپان کے اندر ان کو سیکھنا ہر ایک پہ فرض ہو چکا تھا. جاپان کی عورتیں بھی پیچھے نہیں تھی, وہ بھی لڑائی والی ترکیبیں سیکھتی تھی. یا بیٹا ہوگا یا نہیں بھی ہوگا, انہیں اڈاپٹ کر کے اسے قبیلے کا سردار بنانا پڑے گا. اور یہ ہے سٹوری جاپان کی.